जी खबर शामिल करते हैं खारियां के नवाही गांव कोटला बलोट की। इस गांव को आबाद करने में अहमद खान मिंबर, तालिब महर और अहमद दीन ने अहम किरदार निभाया। आज ये किरदार इनके साहबजादे मुजफ्फर हुसैन, हाल मुकीम स्पेन और दीगर अफराद पुरवकार तरीके से निभा रहे हैं। इनकी इस कारकर्दगी की वजह से इनके बड़ों का नाम आज भी गाँव वालों के दिलों में जिंदा है। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। जी, अस्सलाम वालेकुम। सर, यहाँ पे ना हमें पता चला कि सोलर पैनल का एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है मुज़फ़्फ़र साहब ने, जो कि आल मुकीम स्पेन है। तो हम आए हैं इस सिलसिले में कि यहाँ के इलाके की एक इस हवाले से हम देख के आए कि माशाल्लाह हमने देखा है, पूरा गाँव विज़िट किया है, जिसमें सोलर पैनल लाइट्स का बहुत ज़्यादा जो है इनकाद है। आप क्या समझते हैं कि इस इलाके में उनकी ये कारकर्दगी को अवाम और अहल इलाका किस पोज़ीशन से देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ अर्सा पहले हमने एक जनाजे गाह बना के दी गाँव वालों को। हुँ, हुँ। उनको 2 कनाल ज़मीन दी हुँ, हुँ। जनाजे गाह के लिए। 2 कनाल ज़मीन में हमने वो जनाजे गाह में जितनी हो सकी हमने मेंबर बरादरान ने मैक्सिमम उसमें मदद की है। हुँ, हुँ। मेरा ख्याल है टोटल अगर अंदाज़ा लगाया जाए तो 60 लाख से लेके 70 लाख तक सिर्फ मेंबर फैमिली का प्रोजेक्ट हो रहा है। जी, एक्सीलेंट। ये जी हमारे इलाके में आप देख सकते हैं, खारियां के नवाही इलाका में अपनी मददाब के तहत इतने वसी प्रोजेक्ट अगर ये लोग कर सकते हैं, तो बाकी इलाकों में भी साहिब-ए-इस्तात लोग हैं, साहिब-ए-हैसियत लोग हैं, अपने इलाके को सँवारने के लिए। हमें अभी पता चला है कि यहाँ पर जो है सीवरेज का निज़ाम के लिए भी प्रोजेक्ट को लॉन्च करने की कोशिश की जा रही है, और उसके अलावा कूड़ादान, डस्टबिन के हवाले से, कि मुख्तलिफ गली और चौराहों में ये गंदगी के हवाले से। और एक नए प्रोजेक्ट का भी हमें पता चला है कि सीसीटीवी कैमरास जो हैं, वो पूरे गाँव को सिक्योरिटी के हवाले से, ताकि क्राइम और जराइम की शरह को कंट्रोल और रोकथाम की जा सके। और ये सब प्रोजेक्ट हमें पता चला है कि यहीं के रहने वाले जो है, ना तो कोई सियासी हैं और ना ही कोई ऐसी शख्सियात हैं कि गवर्नमेंट के रिलेटेड ये काम है, लेकिन ये अपनी मददाब के तहत इसी गाँव के रहने वाले वासी जो हैं, जो मुज़फ़्फ़र साहब माल मुकीम स्पेन है, उन्होंने ये प्रोजेक्ट लेके चल रहे हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी, वालेकुम जी, सलाम आप इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं, ये जो प्रोजेक्ट माशाल्लाह इतने वसी लॉन्च किए जा रहे हैं? जी, मैं अब्दुर्रहमान अदालत, हुँ, हुँ। मेंबर ऑफ कोटला ब्लॉट, चौधरी अदालत का मेंबर ऑफ कोटला ब्लॉट का सबसे छोटा साहबजादा हूँ। हुँ, मैं हुँ। इससे बहुत खुश हूँ। इस गांव में ऐसे काम हो रहे हैं, खुशहाली के काम हो रहे हैं। इस गांव में सीवरेज का निज़ाम चलेगा। इस गांव में क्या उसका नाम है, सोलर पैनल लग चुके हैं। इस गांव में क्या उसका नाम है, जनाजे का तमीर हो चुकी है। कब्रिस्तान का निज़ाम बहुत अच्छा है। कोई कब्रिस्तान जाता है तो उसके लिए दुआ मांगना उधर बहुत अच्छा होता है, ज़रूरी होता है ये, इस जी, वजह से। जी, ख़वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं कि यहाँ के मकामी लोग जो साहिब-ए-इस्तात हैं, जिन्होंने अल्लाह ताला ने जिनको ये हिम्मत और ताकत अता की है, किस तरह वो अपने इलाके के तमाम तबक़ात और तमाम बरादरी, जिसमें बच्चे, बूढ़े, जवान, औरतें और तमाम लोगों की सहूलियात के लिए किस तरह कोशां हैं। जी, चलते हैं, मज़ीद आपको दिखाते हैं। आप देख रहे हैं कि कैमरा में दिखाया जा रहा है कि मुख्तलिफ लाइट्स का इंतज़ाम कितना वसी किया गया है। और ये जो प्रोजेक्ट है, कम से कम इसमें अमाउंट जो बताई जा रही है, 1 करोड़ रुपए की लागत से ये निज़ाम जो है वो लगाया जा रहा है सोलर पैनल लाइट्स के हवाले से। देखते रहिए एमएन न्यूज़। मैं हूँ फ़याज़ राजा, आपका अपना होस्ट। जी, ख़वातीन और हज़रात, इसी गाँव का जनाज़ा गाह हम आपको दिखा रहे हैं। कैमरामैन आपको अंदर के सारे व्यूज़ दिखा रहे हैं। ये जनाज़ा गाह जो इस कब्रिस्तान बिल्कुल सामने, आप कैमरामैन दिखा सकते हैं, बिल्कुल सामने कब्रिस्तान है। जी, ये सामने कब्रिस्तान है और कब्रिस्तान के बिल्कुल सामने ये जनाज़ा गाह तामीर की गई है। हम आपको दिखाते हैं। हमने जनाज़ा गाह देखी है, बड़े वसी जो है जनाज़ा गाह का एहतमाम किया गया। कम से कम 2000, 2500, 3000 आदमी की यहाँ पर गुंजाइश हमने देखी है, और माशाल्लाह बहुत ज़्यादा बेहतरीन काम हमने देखा है। तो ये आप बता सकते हैं कितनी लागत से ये जनाज़ा गाह तामीर की गई है? सर अभी तक इसका जो खर्चा हुआ है ना, ये तकरीबन 80 लाख से 85 लाख तक इसका खर्चा अभी तक हो चुका है। जी, और अभी जो है काफ़ी काम जो है हमने देखा है, वॉशरूम जो हैं उनके हवाले से, और वुज़ू की जगह और मुख्तलिफ जगह जो है फिनिशिंग का काम है। वो ये हमारे नाज़रीन को ये बताएँ कि मज़ीद कितना पैसा और लगेगा जिससे ये मुकम्मल काम कंप्लीट हो जाएगा? सर मेरे ख्याल के मुताबिक अंदाज़न जो है ना वो तकरीबन 15 से 20 लाख इसकी फिनिशिंग पर जो है ना वो अभी खर्चा आएगा। और ये कितना रकबा है जिसको ये कवर किया गया है?
سر یہ ٹوٹل زمین جو ہے نا یہ 2 کنال ہے 2 کنال میں، اور یہ اسپانسر کی ہے ممبر فیملی ممبر فیملی. جی. جی خواتین حضرات، یہ جو ہمیں جنازہ گاہ کے لیے جو اراضی ہے، رقبہ ہے، یہ بھی اسی گھرانے نے جو ہے وہ عطیہ کیا ہے اور اب اس کے اوپر مزید ڈیولپنگ کے لیے کام جاری ہے. جی خواتین حضرات، میں ہوں آپ کا اپنا ہوسٹ فیاض راجہ. آج ہم موجود ہیں کھاریاں کے ایک نوائی علاقہ کوٹلا بلوٹ میں. یہاں پر ایسی شخصیات جو کہ اوورسیز پاکستانی کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں، انہوں نے اہل علاقہ کے لیے ایک ایسی ترجیحاتی پروگرام لے کر آئے ہیں جو کہ شاید ہی ہمارے علاقے کے کسی معززین سیاسی اور سماجی شخصیات میں بہت کم لوگوں کا یہ نظریہ رہا. تو آج ہم موجود ہیں کوٹلا بلوٹ میں. یہاں پر مظفر حسین جو کہ حال مقیم اسپین، جنہوں نے اہل علاقہ کے لیے بہت ساری محبت اور اہل حب پاکستان اور اپنے علاقے سے پیار محبت کا ایک انمول تحفہ جو ہے وہ اپنے علاقے کو دیا. میں ایک ایسا پروجیکٹ لانچ کیا جس کی مثال پورے پاکستان میں نہیں ملتی. یہ کھاریاں کا ایک نوائی علاقہ پلوٹ کے کوٹلا پلوٹ جو ہے، اس میں تمام گلیوں میں بالخصوص قبرستان، چوک اور چراہوں پہ تمام گھروں میں ایک وسیع پروجیکٹ عوام کو دیا. اور وہ یہ کوئی سیاسی شخصیات نہیں ہے، یہ کوئی ایسی شخصیات نہیں ہیں جن پر عوام امیدیں لگائے. اپنی خوشی سے انہوں نے جو راؤنڈ اباؤٹ جو اماؤنٹ ہے وہ تقریباً 1 کروڑ روپیہ اپنے علاقے کے لیے انویسٹ کیا. جی خواتین و حضرات، مظفر حسین جو ہمارے بھائی ہیں، اس علاقے کی پہچان ہے، جنہوں نے اس علاقے کے لیے وسیع پروجیکٹ کیے ہیں، تو ان کے دستے راست، ان کے دستے بازو، ان کے سمیر بھائی، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آنے والے وقت میں اہل علاقہ کے لیے آپ کی کون سی پالیسیز ہیں جو اپنے اس گاؤں کو مزید آپ ڈیولپ کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، اور اسپیشلی مظفر بھائی جو ہیں وہ جو اقدامات اس گاؤں کو ڈیولپ کرنے کے لیے کر رہے ہیں؟ میں چاہتا ہوں کہ ایم این نیوز کے پلیٹ فارم سے ہمارے ناظرین کو آپ ضرور بتائیں. جی، ہمارا نیکسٹ پروگرام ہے انشاءاللہ پورے گاؤں میں کوڑے کے لیے ڈرم، ڈسٹ بن ہوں گے، اس کے بعد سیوریج سسٹم ہوگا، اس کے بعد انشاءاللہ پورے گاؤں کی سیکورٹی کے لیے کیمرہ سسٹم ہوگا. پورے گاؤں میں کیمرے لگیں گے، اس کا ایک جگہ پہ کنٹرول ہوگا، 24 گھنٹے ادھر آدمی بیٹھا ہوگا جو پورے کیمروں کی نگرانی کرے گا انشاءاللہ. ماشاءاللہ جی. سیکورٹی کے حوالے سے خواتین و حضرات آپ نے دیکھا کہ سیکورٹی کے حوالے سے بھی ایک پالیسی لے کر آئے ہیں جو کہ ہمارے علاقے کے جو ہے مسائل کو کنٹرول کرنے میں، کرائم کو کنٹرول کرنے میں جو بہت زیادہ ضروری ہے کہ سیکورٹی کیمراز پورے گاؤں میں جو ہیں وہ لانچ کیے جائیں گے، اور ایک باقاعدہ ایک روم میں سسٹم بنایا جائے گا تاکہ حالات اور مختلف کرائم پہ توجہ دی جا سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ گلی محلے میں ڈسٹ بین کے حوالے سے، صفائی اور ستھرائی کے حوالے سے بہت سارے جو ہے وہ پلاننگز کی جا رہی ہیں. تو دیکھتے رہیے فیاض راجہ کے ساتھ. ہم بنیں گے آپ کی آواز ایم این نیوز کے ساتھ. اپنے ملک، اپنے شہر اور اپنے گاؤں کا سوچنا یہ ہر کسی کی سوچ میں نہیں آتا. میں ایسے افراد جو بالخصوص مظفر حسین، ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اس لیے کہ انہوں نے ادھر رہ کر بھی اپنے عوام کا سوچا، اپنے گاؤں کا سوچا، اپنے گھر کا سوچا. وہ تو رہتے ہیں ادھر بیرون ملک میں، پیچھے رہتے ہیں گاؤں میں، بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں، بچے ہیں. اندھیرا پاکستان کے حالات جیسے ہیں، لوڈ شیڈنگ کے آپ کو پتہ ہے. ان کے ذہن میں ایک خیال آیا کہ کیوں نہ میں یہ کام کروں کہ میں لائٹیں لگوا دوں. الحمدللہ اللہ پاک ہر کسی کے نصیب میں یہ نیکیاں کرے. انہوں نے مشورہ کیا، آپس میں بیٹھ کر مشورہ کیا، سوچا، کر دیا. ساتھ موجود ہیں ایک اور شخصیات، ہم ان سے بات کرتے ہیں کہ سر آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ اتنا 1 کروڑ کے پروجیکٹ میں کچھ دوستوں کی کنٹریبیوشن بھی تھی یا صرف آپ یہ وحید مظفر حسین صاحب ہیں انہوں نے یہ سارا لانچ کیا؟ السلام علیکم بھائی، یہ ہمارا جو چچو کا بیٹا ہے اس نے سب خرچہ کیا مظفر حسین نے، اور بھی وہ سوچ رہا ہے کہ گلیوں میں پیپ ڈالیں، نکاسی کا پانی کریں. ابھی وہ بھی پروجیکٹ انہوں نے شروع کرنا. یعنی کہ ابھی مستقبل قریب میں بھی وہ نئے پروجیکٹ لانچ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. جی.